बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम सरबत फलीम है। नाज़रीन, इस वक्त कुछ चीज़ों के ऊपर बहुत ज़्यादा बात हो रही है। उसमें एक तो पावर शेयरिंग फार्मूला है जो कि इमरान खान साहब के सामने रखा गया है, जिस पे उनसे कहा गया कि आप आमादा हो जाएं। इसके अंदर इमरान खान साहब के लिए क्या है और उन करोड़ों आवाम के लिए क्या है जो अपने मुस्तकबिल के लिए मसीहा के तौर पे इमरान खान साहब को देखते हैं। ये मैं आप लोगों के साथ शेयर करने जा रही हूँ। और इस वक्त मियां नवाज शरीफ साहब की वापसी के हवाले से चीज़ें तो तय हो गई हैं, मगर जो इख्तलाफात अपने नून लीग के अंदर मौजूद थे वो बहुत ज़्यादा शिद्दत इख्तियार कर गए हैं। हम हमेशा सुनते हैं कि दो धड़े हैं, मुख्तलिफ धड़े हैं। एक को तो हम मियां नवाज शरीफ का कंसिडर कर देते हैं, एक मियां शहबाज शरीफ का, लेकिन इस वक्त पार्टी के अंदर दो अलग से धड़े उठ खड़े हुए हैं और जिनमें से कहा जा सकता है कि एक के आशीर्वाद तो किसी एक भाई को हासिल है और दूसरा अपने तय अपने सियासी मुस्तकबिल के लिए कुछ फैसले लेना चाहता है। इसकी भी कुछ डिटेल है, वो भी हम आज के इस व्लॉग में आप लोगों के सामने शेयर करेंगे। और दूसरा ये कि पाकिस्तान के अंदर बड़ी अच्छी बात है कि डॉलर नीचे आ रहा है, पाकिस्तानी रुपया ऊपर जा रहा है, उसकी कुछ वैल्यू बेहतर हो रही है, मुस्तहकम हो रही है। मगर उसके बावजूद भी क्या ये सस्टेन कर पाएगा, क्या ये वक्ती तो नहीं है, इसके ऊपर हम बात करेंगे। सबसे पहले तो आ जाते हैं इस एक मामले के ऊपर कि इमरान खान साहब के सामने एक फार्मूला रखा गया है जो कि पावर शेयरिंग फार्मूला है। और जो ताज़ा इत्तलात है उसके मुताबिक इमरान खान साहब के हवाले से बार बार हमारे सामने खबरें आ रही थी कि उनके सामने कुछ चीज़ों को रखा गया और कहा जा रहा है कि खान साहब इस पे आप मुत्तफिक हो जाएं, मगर इमरान खान साहब उन चीज़ों को मानने के लिए तैयार नहीं है। अब ये जो पावर शेयरिंग फार्मूला है, ये इसके अंदर इमरान खान साहब को जो कहा गया है वो ये कहा गया कि आप साल 2013 की सूरत हाल पर वापस आ जाएं। साल 2013 में तहरीक इंसाफ के इमरान खान साहब की क्या सूरत हाल थी, इसके ऊपर हम बात करते हैं। साल 2013 के इलेक्शन जब हुए थे तो आप लोगों को याद होगा कि 4 हलकों का मामला इतना जोरों शोर से उठा था कि मियां नवाज शरीफ साहब के सामने बार बार ये डिमांड रखी गई थी इमरान खान साहब की तरफ से कि ये 4 हलके हमारे खोल दें, हम आपसे कुछ और डिमांड नहीं करते। मगर वो 4 हलके ना खोलने के चक्कर में ऑपोजिशन इतनी गहरी हो गई इमरान खान साहब की तरफ से कि नवाज शरीफ साहब जो है वो रेजिस्ट नहीं कर पाए और अवाम की एक बहुत बड़ी तादाद इमरान खान साहब के साथ थी। अब साल 2013 में इमरान खान साहब के पास कुछ महदूद सीटें थी। बहुत ज़्यादा सीटें उनके पास मौजूद नहीं थी, महदूद सीटें उनके पास मौजूद थी। इस बार जो एक फ़ॉर्मूला इमरान खान साहब के सामने पेश किया गया, उसमें कहा गया है कि पावर शेयरिंग इस तरह से की जाएगी कि वज़ीर-ए-आज़म तो मियां नवाज शरीफ साहब को बना दिया जाएगा। अब ये फ़ॉर्मूला है और जिसके ऊपर क्योंकि इमरान खान साहब को राज़ी क्यों इस पे किया जा रहा है, ये भी मैं आपको बताऊँगी। अभी इमरान खान साहब को ये कहा जा रहा है कि साल 2013 की सूरत हाल के मुताबिक नवाज शरीफ साहब को दोबारा से वज़ीर-ए-आज़म बना दिया जाएगा चौथी मर्तबा और आपकी जमात को इलेक्शन में हिस्सा लेने दिया जाएगा और आपके लिए जो सख्तियाँ हैं वो भी कम हो जाएँगी। सदारत जो है वो आसिफ अली ज़रदारी को दी जाएगी और आपको पार्लियामेंट में बिठाया जाएगा मगर मखसूस सीटों के निस्बत बिठाया जाएगा। आप लोग इलेक्शन में आएंगे, पार्टिसिपेट भी करेंगे, मगर आप लोगों की सीटें महदूद होंगी और इमरान खान साहब की सख्ती कम हो जाएगी। जो पार्टी तितर बितर होगी, जो बचा कुछ अमाल है वो वहीं पर अपनी जगह पर रह जाएगा। मगर इमरान खान साहब इस चीज़ के लिए तैयार नहीं है। इमरान खान साहब जो एक ही डिमांड बार बार कर रहे हैं वो ये कह रहे हैं कि फ्री एंड फेयर इलेक्शन हो जाए और हमें एक उसी तरह से पार्टिसिपेट करने दिया जाए हमारी जमात को इलेक्शन के अंदर जिस तरह से तमाम सियासी जमातें इस प्रोसेस से गुजर रही हैं और फिर उसके बाद अवाम जो फैसला करे। अब डेडलॉक सिर्फ इस एक मुतालबे के ऊपर है। कहने में ये सिर्फ एक मुतालबा है मगर ये रुख का तयन करेगा पाकिस्तान की सियासत का, क्योंकि इलेक्शन के बाद जो भी गवर्नमेंट होके आती है, इलेक्ट होके आती है, जैसे भी आती है, वो गवर्नमेंट जो है वो बड़ी इंपॉर्टेंट होती है। 25 करोड़ अवाम की नजरें उस पर होती हैं। 25 करोड़ अवाम की जिंदगियां, उनका सियासी मुस्तकबिल, उनकी नस्लों का मुस्तकबिल, इस सरजमीन का फ्यूचर, ये सारा का सारा उस गवर्नमेंट के अपने हाथों के अंदर मौजूद होता है। अब डेडलॉक सिर्फ यहाँ पर है और इमरान खान साहब किसी तौर भी जो है वो पावर शेयरिंग फार्मूले के ऊपर आमादा होते हुए नजर नहीं आ रहे। कुछ शिकायत थी जिसके ऊपर खान साहब ने नरमी दिखाई थी। अब खान साहब के साथ मामलात क्यों हो रहे हैं, बावजूद इसके कि हम जानते हैं कि खान साहब की जमात को तोड़ा मोड़ा जा रहा है और लोगों को अलग किया जा रहा है। कभी प्रेस टॉक होती है, कभी बाकायदा प्रेस कॉन्फ्रेंस होती है और अब तो इंटरव्यूज तक बात पहुंच चुकी है। और कुछ लोग तो ये भी कह रहे हैं कि फरूख हबीब साहब का अगला इंटरव्यू जो है वो शायद तैयार बैठा हुआ है, वो भी सामने आ जाएगा। उसमें कितनी सदाकत है वो भी हम देखेंगे। लेकिन इमरान खान साहब के साथ बातचीत हो क्यों रही है,
عمران خان صاحب کے ساتھ بات چیت اس لیے ہو رہی ہے کیونکہ خان صاحب کے بارے میں بڑی غلط رائے تھی، جہاں سے بھی آئی کہ عمران خان 4 دن جیل میں رہے گا، 5ویں دن یہ آدمی ٹوٹ جائے گا، اور اسی کو مد نظر رکھتے ہوئے یہ فیصلہ کیا گیا تھا کہ خان صاحب کے اوپر جیل کی سختی کی جائے۔ اب ایک جو سپورٹس مین ہے وہ ہر طرح کی سختی برداشت کرنے کی ابیلٹی اپنے اندر رکھتا ہے۔ جو ایک سپورٹس مین ہوتا ہے وہ موجودہ حالات کے مطابق اپنے آپ کو ڈھالنے کی ابیلٹی اپنے اندر رکھتا ہے۔ عمران خان صاحب ایک سخت جان آدمی ہیں، اور 70 سال کی عمر میں بھی جس طرح سے وہ واک کرتے تھے، پش اپس لگاتے تھے، ینگسٹر سے زیادہ ان کے اندر اسٹیمنا انرجی موجود تھی۔ تو عمران خان صاحب کو 2 مہینے سے تقریباً زیادہ وقت اس وقت جیل کے اندر گزر گیا ہے، اور ان 2 مہینوں میں بیش بہا سختی انہوں نے دیکھ بھی لی ہے، مگر اس کے باوجود بھی عمران خان کو جو اپنے شرائط کے اوپر آمادہ کرنے کی کوشش کی جا رہی تھی، عمران خان صاحب اس کے لیے تیار نظر نہیں آ رہے، اور یہ جو سوچا گیا تھا کہ شاید عمران خان صاحب ٹوٹ جائیں گے، یہ سوچ مر چکی ہے، کیونکہ اب نظر آ گیا کہ عمران خان صاحب جو ہیں وہ باقی ہیں، ابھی مینٹل ہیلتھ بھی ان کی باقی ہے، شاید وہ فزیکلی ڈاؤن ہو چکے ہوں، مگر ان کی مینٹل ہیلتھ باقی ہے، وہ اپنا فیصلہ ابھی بھی مضبوطی سے لینے کی اہلیت رکھتے ہیں۔ تو عمران خان صاحب کے لیے یہ کہا جا رہا تھا۔ حفیظ اللہ نیازی صاحب کے بارے میں سب لوگ جانتے ہیں کہ وہ عمران خان صاحب کے قریب بھی بہت رہے، ان کے رشتہ دار بھی ہیں، اور بہت بڑے ناقد ہیں، تنقید بہت کرتے ہیں عمران خان صاحب کے اوپر۔ ایک ناقد بھی آپ کی اس بات کا قائل ہے کہ عمران خان کو توڑنا ناممکن ہے، اور جیل کی سختی تو عمران خان کو بالکل ہی نہیں توڑ سکتی۔ حالانکہ وہ بڑی تنقید کرتے ہیں حفیظ اللہ نیازی صاحب، مگر اس کے باوجود وہ عمران خان صاحب کی اس چیز کی معترف ہے، اور وہ کہتے ہیں ایسا نہیں ہوگا۔ اب اسی لیے عمران خان صاحب کے ساتھ جو ہے وہ پار شیئرنگ کے اوپر بات کی جا رہی ہے کہ شاید وہ اس کے اوپر راضی ہو جائے، اور اسی لیے نہ صرف درانی صاحب بلکہ اور بھی کچھ لوگ ایکٹیو ہیں۔ اب نون لیگ کے اس معاملے پہ آ جاتے ہیں کہ نون لیگ کے اندر ہم سب جانتے ہیں کہ اس وقت استقبال کی تیاریاں ہو رہی تھی، پھر اچانک سے سارے جلسے جو ہیں وہ منسوخ کر دیے گئے۔ نون لیگ کے اندر 2 گروپ ہیں، جس میں ایک گروپ یہ چاہتا ہے کہ نواز شریف صاحب واپس آئیں، مگر جو دوسرا گروپ ہے وہ چاہتا ہے نواز شریف صاحب قطعی طور پہ واپس نہ آئیں۔ اب نواز شریف صاحب کو واپس جو گروپ لانا چاہتا ہے اس کو سمجھ ہے اس بات کی کہ اب ان کے پاس کوئی اور ہتھیار نہیں بچا۔ اگر انہیں اپنا پولیٹیکل سروائیول کرنا ہے، اگر جماعت کی بقا کی ضرورت واقعی ہے، یا جماعت کو کھڑا رکھنا ہے، اس کے لیے نواز شریف صاحب کا آنا بڑا ضروری ہے، پھر چاہے ان کی گرفتاری ہو جائے، چاہے نواز شریف صاحب کی گرفتاری نہ ہو، تو نواز شریف صاحب کا آنا ضروری ہے، اور نواز شریف صاحب کو اس بات پہ اعتماد میں لایا گیا ہے۔ ایک دوسرا گروپ ہے جو یہ سمجھتا ہے کہ نواز شریف صاحب کو واپس نہیں آنا چاہیے۔ ان کو اس بات کا علم ہے کہ اسٹیبلشمنٹ کے خلاف جو بیانیہ نواز شریف صاحب نے اپنایا ہے وہ پارٹی کو مزید نقصان دے گا جب وہ پاکستان میں آ کے اس قسم کی گفتگو کریں گے، اور اسٹیبلشمنٹ سے ناراضگی کا مطلب یہ ہے کہ عمران خان صاحب کے لیے راستہ جو ہے وہ کچھ ہموار ہوتا ہوا ہمیں نظر آئے گا، یا کچھ نرمی ہے عمران خان صاحب کے لیے ہوتی ہوئی نظر آئے گی، کیونکہ کہیں نہ کہیں یہ سوچا گیا ہے کہ عمران خان صاحب کا متبادل شاید نواز شریف بن سکتے ہیں۔ وہ تو وقت بتائے گا، الیکشن بتائے گا، ووٹ بتائیں گے، اگر تو دھاندلی نہ ہوئی تو۔ لیکن نواز شریف صاحب کو جو دوسرا گروپ ہے وہ نہیں چاہتا وہ آئیں، کیونکہ جو رہی صحیح سیاست ہے وہ بھی ختم ہو جائے گی، اور نواز شریف صاحب اگر لندن میں رہتے ہیں تو جو گروپ چاہتا ہے نواز شریف صاحب نہ آئیں، تو وہ گروپ اپنے تئیں اسٹیبلشمنٹ سے کچھ بات چیت کر کے راستہ ہموار کر سکتا ہے، راستہ نکال سکتا ہے، کیونکہ یہ بات سب جانتے ہیں نواز شریف صاحب اگر لندن میں بیٹھ کے اینٹی اسٹیبلشمنٹ بیانیہ اپنا سکتے ہیں تو پاکستان اپنی سرزمین پر آ کر پارٹی کے لوگوں کے بیچ رہتے ہوئے یا ان کا بیانیہ ممکن ہے کہ اور بھی سخت ہو جائے۔ اور جو گروپ چاہتا ہے نواز شریف نہ آئے اس کو بظاہر جو ایسا لگ رہا ہے شہباز شریف صاحب لیڈ کر رہے ہیں، اور شہباز شریف صاحب کو پیغام دے کے لندن بھیجا گیا تھا کہ آپ لوگوں کے لیے گنجائش نکل سکتی ہے ایسی صورت میں اگر نواز شریف صاحب کو آنے سے روکا جا سکے۔ اب نواز شریف صاحب نے تو واپسی کا فیصلہ کر لیا ہے، لیکن ایسا لگتا ہے کہ پارٹی کے اندر بہت زیادہ ایسے لوگ ہیں مضبوطی سے جو پھیل رہے ہیں، پھل رہے ہیں، پھول رہے ہیں کہ نواز شریف صاحب آئیں گے تو ان کا پولیٹیکل فیوچر داؤ پہ لگ جائے گا۔ اور غالباً یہ بھی اطلاعات ہیں، میں اس کی تصدیق نہیں کر رہی، کہ عباسی صاحب نے جو ملاقات شاہد خاقان عباسی نے لندن میں نواز شریف صاحب سے کی تھی، اس ملاقات میں بھی انہوں نے یہ کہا تھا کہ آپ پاکستان واپس نہ جائیں، اصولی طور پہ آپ کو جانا چاہیے، مگر آپ کنوکٹڈ ہیں، آپ کی گرفتاری ہوگی اور ممکن ہے کہ یہ طویل ہو جائے،
तो ऐसी सूरत में पार्टी को लीड करने का एक बड़ा संगीन मसला पैदा हो जाएगा। तो ये कोई गुफ्तगू है जो अब्बासी साहब की और शायद नवाज शरीफ साहब की लंदन में उनके घर में या उनके अपार्टमेंट के बेडरूम में बैठ के या ड्राइंग रूम में बैठ के ये बड़ी राज़दाना तरीके से ये गुफ्तगू सारी हुई है। लेकिन अब नवाज शरीफ साहब आ गए हैं। अभी भी कुछ भी हो सकता है क्योंकि बहुत सारे लोग नवाज शरीफ साहब के बारे में ये तासुर रखते हैं कि मुमकिन है कि दुबई से फिर वो वापस चले जाएं हालात को मद्देनजर रखते हुए। लेट्स सी इसके ऊपर क्या होता है। बाकी जहां तक रहेगी डॉलर की बात, बड़ी अच्छी बात है, पाकिस्तानी रुपया मुस्तहकम हो रहा है। मगर इस किस्म के जो ऑपरेशन हो रहे हैं कि जी स्मगलिंग को रोका गया तो डॉलर रुक गया, हमने क्रैक डाउन किया तो डॉलर जो है वो नीचे आ गया, ये सारे मामला हैं। ऐसे क्रैक डाउन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के दौर में भी हुए, ऐसे क्रैकडाउन जो हैं वो माजी की हुकूमतों में भी हुए। वक्ती तौर पे डॉलर शायद नीचे आ जाता है, मगर ये रिलीफ सिर्फ वक्ती होता है, परमानेंट या मुकम्मल तौर पे, या आप ये नहीं कह सकते बस ये हतमी है डॉलर नीचे चला जाएगा। इसके लिए पॉलिसीज होती हैं और पॉलिसीज हमेशा देर पा होती हैं। वक्ती तौर पे सिर्फ रिलीफ दिया जा सकता है, पॉलिसी वक्ती तौर पे मुरतब नहीं की जा सकती। लेट्स सी कि आने वाले दिनों में हमारी करेंसी कितनी बढ़ती है, उसकी वैल्यू कितनी बढ़ती है और डॉलर कितना नीचे आता है। जितना नीचे आए डॉलर हमारे लिए उतना अच्छा है, मगर ये रिलीफ, ये क्रैकडाउन वक्ती ना हो तो वो ज्यादा मुस्बत असरात छोड़ेगा हमारी इकोनॉमी के ऊपर। मुझे इजाजत है, अपना बहुत सा ख्याल रखिए। खुदा।